श्री नज़म नंबर 3 जावेद के नाम। शेर नंबर 1 है, त्यारे इश्क में अपना मकाम पैदा कर, नया जमाना नए सुबह शाम पैदा कर। अल्फाज मायने मुश्किल अल्फाज के। दियार कहते हैं शहर और मुल्क को। दियारे इश्क, इश्क की जमीन, इश्क की हदूद में वाक़या इलाका या फिर इससे मुराद है पूरी दुनिया। मकाम पैदा करना, बुलंद मर्तबा हासिल करना। तशरी नज़म नंबर 3 के पहले शेर की, ए जावेद अगर खुदा तुझे तौफीक अता फरमाए तो उसके इश्क में अपना खास मकाम और मर्तबा पैदा करके हयात जावेद हासिल कर ले। अगर तूने ये रास्ता अख्तियार कर लिया तो यकीनन तुझ में ये सलाहियत पैदा हो जाएगी कि तू दुनिया में इनकलाब पैदा कर देगा। अल्लामा इकबाल के निज़ामे अफ़कार में तख्लीक़ आदम नौ को बहुत ज्यादा अहमियत हासिल है। उनके फलसफा और पैगाम की गायत यही है कि मुसलमानों में कुव्वत पैदा हो जाए कि वो नया जमाना या नई दुनिया पैदा कर सके। इकबाल का मतलब इससे ये है कि जिस तरह सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नई दुनिया पैदा कर दी, यानी दुनिया में इनकलाब बर्पा कर दिया उन्होंने, इसी तरह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलाम भी यानी हम लोग जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक्शे पर चलकर दुनिया में इनकलाब पैदा बर्पा करे। और वो इनकलाब इसके सिवा और क्या है कि मुसलमान दुनिया को, इसी दुनिया को जो इस वक्त तारीकी में गर्क है, कुरान हकीम की तालीमात से रोशनास कराएं। चनाचे खुद लिखते हैं, फारसी का ये शेर है, आप इसे रीड कर लें। इसके साथ इसकी वजाहत है, मैं अपने दिल की बात बरमला कहता हूँ, ये किताब नहीं कुछ और चीज है। जब इसका असर जान के अंदर दाखिल होता है तो वो और हो जाती है, और जान बदल जाए तो जहां बदल जाता है। और इस जहां को बदल देना ही इकबाल के पैगाम का हकीकी मकसद है, जिसे उन्होंने मुख्तलिफ तरीकों से पेश किया। नज़म नंबर 3 जावेद के नाम। शेर नंबर 2 है, खुदा अगर दिल फितरत शनास दे तुझको, सकूते लाला और गुल से कलाम पैदा कर। दिल फितरत शनास, फितरत को पहचानने वाला दिल, सच्चे जज्बात का हामिल दिल। सकूत खामोशी, कलाम करना, मुखातिब करना, बातचीत करना। नज़म नंबर 3 के शेर नंबर 2 की तशरीह है, अगर खुदा तुझे मुतालाए फितरत का ज़ौक़ अता करे तो तुझे लाला और गुल से इसकी हस्ती का सबूत मिल सकता है। सबूते लाला और गुल से कलाम में सनत तज़ाद पाई जाती है। और ये एक बहुत ही ज्यादा दिलकश अंदाज है, खूबसूरत अंदाज है शायरी का। इस बात के कहने का मकसद ये है कि अगरचा लाला और गुल ज़बान नहीं रखते, लेकिन अगर कोई फितर शनास इनकी बनावट पर गौर करे तो वो ज़बान में हाल से खालिक सनाए कायनात के वजूद पर गवाही देंगे। पर अलाहाबादी ने इस हकीकत को यूं बयान किया है, साफ आएगी नजर साने आलम की झलक, सामने कुछ न रख आईना फितरत के सवा। नज़म नंबर 3 जावेद के नाम। शेर नंबर 3 है, उठाना शीशा घराने रंग के एहसान, सफाले हिंद से मीना और जाम पैदा कर। शीशा घरा लफ्जी मतलब है शीशा बनाने वाले, मुराद है अहले फरंग की फरेबकारियों से। फरंग यूरोप के शीशा घर, मुराद अंग्रेज हुक्मरान। सफाल मिट्टी का बर्तन या मिट्टी। मीना और जाम सराही और प्याला, मुराद अपने मुल्क का सियासी, मिली और मजहबी शऊर। नज़म नंबर 3 के शेर नंबर 3 की तशरीह है, शीशा घराने फरंग से यूरोप की वो कौमें मुराद है जो यारी और मुकारी में शोहरा फाक है। शीशा घर के लफ्ज़ी मानी जो है वो है कांच के बर्तन बनाने वाला। इकबाल ने इस लफ्ज को कौमे मगरिब के लिए इस्तेमाल किया है, और इसकी वजह ये है कि इन कौमों के असूले जिंदगी पायदार नहीं है, जैसे शीशे के बर्तन पायदार नहीं होते। ये जिनके मुआहिदे कांच के बर्तनों की तरह कमजोर और नाकाबिले एतबार हैं। उनके अलूम फनून और ख्यालात में भी पुख्तगी और अफादियत नहीं पाई जाती। गर्ज के इकबाल की ये इस्तिलाह मगरबी कौमों की पूरी जिंदगी पर गालिब आ सकती है। एहसान न उठाने से इकबाल की मुराद ये है कि इनकी तहजीब और इनकी मुआशरत अख्तियार मत करो, उनके अफकार और ख्यालात को मत कबूल करो जो अलूम फनून उन्होंने इजाद किए हैं, इनको बेशक हासिल करो। इन अक़वाम की तकलीद मत करो, यानी उनकी देखा देखी खुद को बदल ना दो, जैसे कि आजकल हो रहा है। दूसरे मिसरे का तर्जमा ये है कि अगर शराब पीना चाहते हो तो इन प्यालों में पियो जो हिंदुस्तान की मिट्टी से बने हुए हैं। मतलब ये कि अपने वतन और अपनी तहजीब से मोहब्बत करो। वाजिया रहे कि इकबाल जो है वो वतन दोस्तों में किसी बड़े से बड़े नेशनलिस्ट से कम नहीं थे।
انہوں نے ساری عمر ہندوستان کو وطن دوستی کا پیغام دیا۔ ماسل شعر ہے فارسی کا، پیامے دا زمن ہندوستان را، غلام آزاد از بیداری دل۔ نظم نمبر 3 جاوید کے نام، شعر نمبر 4 ہے میں شاخ طاق ہوں، میری غزل ہے میرا ثمر، میرے ثمر سے میں لالا فام پیدا کر۔ شاخ طاق انگور کی بیل کی ٹہنی، غزل شاعری ثمر پھل میں لالا فام، سرخ رنگ کی شراب خالص اور سرخ شراب۔ نظم نمبر 3 کے شعر نمبر 4 کی تشریح ہے، میں انگور کی بیل ہوں اور میری غزل یعنی شاعری ہی میرا پھل ہے، تو میرے اس پھل سے اپنے لیے لالا جیسی سرخ شراب تیار کر لے۔ علامہ اقبال نے اپنے آپ کو انگور کی بیل سے اور اپنے کلام کو خوشہ انگور سے تشبیہ دی ہے اس شعر، اور اپنے فرزند جگر پیوند کی مساست سے، یعنی وہ اس نظم میں تو ان کو مخاطب ہے اپنے بیٹے کو، لیکن اصل میں وہ نوجوان ملت کو یہ پیغام دینا چاہتے ہیں یا انہوں نے دیا ہے کہ اس خوشہ سے یعنی میں لالا فام پیدا کر، مطلب یہ کہ میں نے اپنے کلام سے جو اسرار و رموز بیان کیے ہیں ان کی معرفت حاصل کر کے پوری طرح ذہن نشین کرو کہ میں اس اشعار میں، یہ جو اشعار میں لکھ رہا ہوں اس میں کیا بات کہنا چاہتا ہوں، کیا تمہیں سمجھانا چاہتا ہوں، میری وہ باتیں ذہن نشین کرو اور ان پر کاربند ہو جاؤ اور یوں اپنے اندر مذہبی، ملی اور سیاسی شعور پیدا کرو۔ نظم نمبر 3 جاوید کے نام، شعر نمبر 5 میرا تاریخ امیری نہیں فقیری ہے، خودی نہ بیچ غریبی میں نام پیدا کر۔ طریق طور طریقے امیری بادشاہی فقیری مراد درویشی، نام پیدا کرنا شہرت اور ناموری حاصل کر۔ نظم نمبر 3 کے شعر نمبر 5 کی تشریح ہے، میرا زندگی گزارنے کا طور طریقہ امیری نہیں درویشی ہے، تو بھی اس طریقے کو اپنا کر اپنی زندگی کا مقصد بنا لے اور اپنی خودداری قطعات نہ بیچ بلکہ غریبی میں ہی نام پیدا کر۔ تیری خودداری تیرے لیے عظمت و شہرت کا باعث بنے گی۔ مطلب یہ ہے کہ انسان عزت و شہرت ہی حاصل کرنے کے لیے اپنی خودی کو بیچتا ہے اور اس کے عوض دولت حاصل کرتا ہے اور دولت کے ذریعے سے اپنا مقصد یعنی شہرت حاصل کرتا ہے۔ اقبال کہتے ہیں کہ اگر انسان ہمت و استقلال سے کام لے تو غریبی میں بھی نام پیدا کر سکتا ہے، لہٰذا نام پیدا کرنے کے لیے ضمیر فروشی کی ضرورت نہیں۔ بقول اقبال، خودی کو نہ دے سیم و زر کے عوض، نہیں چولا دیتے شرر کے عوض۔ خودی نہ بیچ غریبی میں نام پیدا کر۔ سچ تو یہ ہے کہ اقبال نے یہ مصرع نہیں لکھا، 2 لفظوں میں قوموں کے عروج کا فلسفہ بیان کیا ہے، کیونکہ وہ قوم کبھی سربلند نہیں ہو سکتی جس کے افراد خود فروشی کے مرض میں مبتلا ہوں۔ خود فروشی تو غلامی کی تمہید ہے، اسی لیے اقبال نے ہمیں متنبہ کر دیا ہے، تیری زندگی اسی سے، تیری آبرو اسی سے، جو رہی خودی تو شاہی، نہ رہی تو رو سیاہی۔ ویڈیو کیسی لگی چینل ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیوز کو لائک اور شیئر کیجیے، کمنٹ کر کے بتائیں مزید کون سی ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں اپنا اور اپنے پیاروں پر رکھیں ڈھیر سارا خیال۔ اللہ حافظ۔